जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज हुई है अडयाला जेल में एक दफा फिर बड़ी समात। जीएचक्यू गेट पर हमला केस। अच्छा, ये बड़ा दिलचस्प है वैसे कि आज तक इसको जीएचक्यू हमला केस कहा जा रहा था, लेकिन आज कुछ रिपोर्टर्स ने, मैंने ये नोटिस किया कि रिपोर्टिंग करते हुए इसको जीएचक्यू गेट हमला केस लिखा हुआ था, यानी जीएचक्यू के गेट पर हमला। मुमकिन है कि उन्होंने पहले भी यही रिपोर्ट किया हो लेकिन इस तरह से नजर ना पड़ी हो। लेकिन आज तो बाकायदा मेरी नजर से चूंकि गुजरा तो मैंने सोचा कि अच्छा, ये सिर्फ गेट पर हमला करने का केस है। और जीएचक्यू पर वैसे एक दफा अलग से दहशतगर्दों ने भी हमला किया था, तो वो एक जीएचक्यू प्रॉपर हमला था। और ये जो है जीएचक्यू गेट पर जो हमला हुआ उसके हवाले से जो केस है। अच्छा जी, अब इस केस में आज का क्या सारा मामला रहा, समात का अहवाल क्या था, आपको बताएंगे। शाह महमूद कुरैशी भी आज के दिन यहाँ पर लाए गए और उनकी ज़ाहिर इमरान खान साहब से तवील अरसे बाद मुलाकात भी हुई, और उसके बाद फिर जो इस केस की पेशरफ्त है वो भी आपको बताते हैं। इसके साथ साथ जी सिविल नाफरमानी पर क्या फैसला होगा, हो चुका है, क्या होगा क्या नहीं होगा, इस पे बात करेंगे। कुछ मजीद जिक्र करेंगे कि एक जो अहम तैनाती हुई है पिछले दिनों रिचर्ड ग्रैनेल की, इसके ऊपर एक मनफी मुहिम शुरू हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर और इसके मीडिया के अंदर। क्यों इस तरह से किया जा रहा है और इसका फायदा क्या होगा, इसके हवाले से भी कुछ बातचीत करेंगे। और फिर इस पर भी कुछ जिक्र करेंगे कि किस अंदाज से आज मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल स्ट्रैटेजीज हैं उनको जेर बहस लाया जा रहा है। तो काफी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज करते हैं जीएचक्यू गेट हमला केस पर जो आज कार्रवाई हुई है। इसमें जी मजीद 9 मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। इससे पहले भी बड़ी तादाद में कारकुन इकट्ठे हुए थे, लीडर्स भी थे पीटीआई के, और इनके ऊपर इमरान खान समेत फर्द जुर्म आयद की गई थी गुज़श्ता हफ्ते। लेकिन उस फर्द जुर्म के हवाले से भी जो इमरान खान साहब के वकला हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि ड्यू प्रोसीजर उसमें इस्तेमाल नहीं किया गया, फॉलो नहीं किया गया, और अभी तक भी उसकी जो एक कॉपी है एफआईआर की या फर्द जुर्म की वो उन तक नहीं पहुंची है। इनफैक्ट फर्द जुर्म की जो है वो नहीं पहुंची है। तो उन्होंने कहा है कि जी ये जो कॉपी है हमने अब बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त देकर तलब की है, क्योंकि इसके आगे अगर आपने ट्रायल चलाना है तो कम से कम हमें फर्द जुर्म की कॉपी तो मिले। इसके साथ उन्होंने कहा है कि हमने सीसीटीवी फुटेज भी मांगी है। आज भी उनका यही कहना था कि जो मुख्तलिफ लोग हैं उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद करने के हवाले से जो एक रिक्वायरमेंट्स होती हैं कानूनी वो पूरी नहीं की गई। लेकिन बहरहाल उनका कहना था कि जी ये जो केस की समात है, आज शाह महमूद कुरैशी के ऊपर इसमें फर्द जुर्म आयद नहीं की गई और कुछ दीगर मुल्ज़िमान के ऊपर इसमें फर्द जुर्म आयद की गई है। तो ये आज का जो जीएचक्यू हमला केस है, गेट हमला केस है, इसके ऊपर अच्छा ये वैसे बड़ी एक बात मैं सोच रही थी, काफ़ी दिनों से हम ये हुकूमती लोगों की तरफ से और उनके करीबी साफियों की तरफ से बयानियां सुनते हैं कि जी हमला आवर हो गए और दहशतगर्द जो हैं आ गए और ये फितना हैं, शरपसंद हैं और ये हमला करने आ रहे थे, ये धावा बोलने आ रहे थे, ये चढ़ाई करने आ रहे थे। तो मैं ये अक्सर सोचती हूँ कि जो हमला होता है वो फिर इस तरह से होता है, जैसे अल्लाह ना करे दोबारा कभी हम इस तरह का दिन देखें, जैसे एपीएस पर हमला हुआ था। जब दहशतगर्द आते हैं ना असली वाले, तो वो फिर इस तरह आते हैं, वो फिर इस तरह से नुकसान करते हैं। तो वो हमला था जो पेशावर में हुआ, एपीएस पे हुआ। और इसके अलावा भी कई हमले हैं। मेहरान बेस हमला याद होगा आपको, सारी रात दहशतगर्दों के साथ एक लड़ाई लड़ी गई और फिर कहीं जाके आपकी मेहरान बेस क्लियर हुई थी। ये हमला होता है। जीएचक्यू पर भी हमला हो चुका है और वो भी आपको पता है कि कितने घंटे मामला चला और फिर उसको क्लियर किया गया। फिर हमने ये भी देखा है कि पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के ऊपर भी हमला हो चुका है, मनावा पुलिस ट्रेनिंग सेंटर पे भी हमला हो चुका है, और यहाँ पे भी कई कई घंटों की फाइट के बाद आप दहशतगर्दों को मारने और उनसे जगह छुड़ाने में कामयाब हुए थे। तो ये हमला होता है। जब कोई हमला करता है ना तो वो फिर इस तरह हथियारों से लेस होकर आता है। वो जब हमला करता है तो वो फिर इस तरह खून की नदियां बहाता है। वो जब हमला करता है तो वो पसपा और भागने के लिए नहीं आता, वो फिर आता है तो खुदकुश जैकेट पहन के आता है कि या तो मैं इनको मारूंगा या फिर मैं खुद मर जाऊंगा। तो जो हमला आवर होते हैं ना, सही वाले दहशतगर्द होते हैं, वो इस तरह प्लानिंग के साथ, रैकी के साथ पूरे तैयार होकर आते हैं। ये जो हजारों की तादाद में लोग आए थे, अगर ये हमलावर होते, इनके पास असलहा होता, अगर ये मुसल्ला होते, तो फिर आप अंदाजा लगाइए कि दोनों तरफ से क्या नुकसानात का तखमीना होता, किस तरह खून की नदियां बह रही होती। तो ये हमला आवर नहीं थे, ये एहतजाज करने आए थे और इनके पास कोई ऐसा असलहा नहीं था कि जिसकी वजह से ये कोई जवाबी
गन फायर करते और इस तरह से कोई खुदा न खास्ता और अमवात होती। तो ये एक बड़ा अजीब सा तर्ज अमल है कि जी हमला हो गया, तो ये हमले ये होते हैं, इनको याद करें, ये हैं हमले, इनका सद्देबाब करें, ये होते हैं हमले, तवज्जो इधर मरकूज करें। वो हमला नहीं है, वो एक प्रोटेस्ट है, वो एक सियासी जमात है, उसका निहत्ता कारकुन है। ये हमला है जहां पे दहशतगर्द खुद कुछ जैकेट्स पहन कर आते हैं और जहां पर हैंड ग्रेनेड लेकर आते हैं, जहां पर भारी भारी असलहा रॉकेट लॉन्चर लेकर आते हैं। बेशक तादाद में 10-12 होते हैं, लेकिन घंटों मुकाबला होता है, ये होता है हमला। तो बहरहाल आज इस गेट के ऊपर जो हमला हुआ, इसके हवाले से जो केस था, इसमें जो एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है वो ये भी है कि यहाँ पर ऐसे भी लोगों को नामजद किया हुआ है जो कि उस वक्त मौके पर मौजूद ही नहीं थे, जैसे कि शाह महमूद कुरैशी साहब। ये उस वक्त सिंध में मौजूद थे, लेकिन इनके ऊपर जो FIRें कटी हुई हैं, कहीं मुल्तान में कटी हुई है, कोई ये GHQ की कटी हुई है, तो वो एक अपने आप में बदनीयती साबित करती है कि किस तरह लोगों को फिक्स करने के लिए भी मुख्तलिफ FIRों में नामजद किया गया है। तो बहरहाल आज इस केस की समाअत के मौके पर इमरान खान साहब की इनसे मुलाकात भी हुई है। इसका अहवाल भी अभी जैसे जैसे रिपोर्ट होगा इसके ऊपर हम फर्दर बात भी करेंगे, लेकिन जाहिर है कि पॉलिटिकली बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान के आसपास अब ऐसे लोग आ रहे हैं, मिल रहे हैं, जिनसे इमरान खान को एक पॉलिटिकल एडवाइस भी मिलती है और सियासी फैसले करने, उस पर मुशावरत करने के लिए इमरान खान साहब को चंद और दिमाग तो कम से कम मिले। वरना तो हम कंटिन्यूसली पिछले 1-1.5 साल में यही देख रहे हैं कि वही लोग होते हैं, 3-4 वकला उनके, और ज़ाहिर है वो तो बेचारे वकील हैं, प्रोफेशनल वकील हैं, उनकी जो सियासी बसीरत और समझ बूझ है वो उस लेवल की तो नहीं हो सकती जो जनरली जो पॉलिटिशियंस हैं, जो कितने अरसे और दहाइयों से पॉलिटिक्स करते आ रहे हैं। तो इमरान खान साहब को मुशावरत किसी किस्म की करने का मौका नहीं मिल रहा था। अब यह है कि कम से कम इमरान खान साहब के मुख्तलिफ जो पार्टी लीडर्स हैं, अगर वो उनसे मिलते हैं, वो सियासी अजहान हैं, उनसे इमरान खान साहब की मुलाकात होती है, तो कम से कम उन्हें एक पॉलिटिकल एडवाइस जरूर मिलती है। बहरहाल इमरान खान साहब ने ये कहा था कि वो जो सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने का ऐलान है वो खुद करेंगे, और ये खुद करने से मुराद अब उनकी क्या हो सकती है, क्योंकि ये तो नहीं हो सकता है कि इमरान खान जेल से बाहर आकर अनाउंसमेंट करेंगे, तो फिर क्या हो सकता है? क्योंकि पहले भी जो 26 नवंबर का एहतजाज था, 24 नवंबर का, वो भी अलीमा खान साहिबा ने आके अनाउंस किया था और इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से उसकी फिर अनाउंसमेंट हुई थी। ऐसा नहीं था कि पार्टी लीडर या जो दस्तयाब क़यादत है उनकी तरफ से कोई अनाउंसमेंट की गई हो। तो क्या अब भी इसी तरह कुछ हमें नजर आएगा कि इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से कोई इस तरह की अनाउंसमेंट होगी, या इमरान खान साहब की कोई फैमिली में से इसको अनाउंस करेगा? क्योंकि बज़ाहिर इमरान खान साहब ये कह चुके हैं कि इसकी कॉल वो खुद देंगे और जिसको किसी को एतराज है वो भले इसका हिस्सा ना बने, भले पार्टी से भी रिजाइन कर दे। तो ये खबर भी रिपोर्ट हुई है। लेकिन क्या इमरान खान साहब ये फैसला कर चुके हैं या वो इसके ऊपर थोड़ी अभी मजीद वक्त लेना चाहते हैं, सोच विचार करना चाहते हैं? उसकी वजह यह है कि एक तो महमूद खान अचकजई साहब ने भी उन्हें ये मैसेज भेजा है कि सिविल नाफरमानी को आप थोड़ा सा पोस्टपोन करें। दूसरा, आज मजीद जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो भी उनसे मिले हैं, तो वो जाहिर है वो भी इस बारे में बात करेंगे कि आगे पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी आपकी होनी क्या चाहिए। अगर हम PTI की बाकी इस वक्त क़यादत की बात करें, लीडर्स की बात करें, तो एज पार्टी हमें अभी तक पिछले दिनों में तो नजर नहीं आया कि वो बहुत कोई कन्विंसिंगली ये कह रहे हो कि यस हम ये जी 16 तारीख से शुरू कर रहे हैं या हम 17 तारीख से शुरू कर रहे हैं। तो अभी उनकी तरफ से तो कोई ऐसी अनाउंसमेंट नहीं आई, ना ही कोई अवेयरनेस कैंपेन उस तरह से चलाई जा रही है सोशल मीडिया पर भी PTI की तरफ से। तो इस लिहाज से अभी लगता है ये है मुझे कि इसकी फौरी आज शायद अनाउंसमेंट ना हो और इमरान खान साहब मजीद इस पर कुछ मुशावरत लें। हो सकता है एक आध दिन में आगे इसकी कोई अनाउंसमेंट के लिए डिटेल इमरान खान साहब डेट दे दें। दूसरी चीज ये है कि अगर मीनवाइल कोई मुज़ाकरात में पेशरफ्त का इम्कान होता है तो उस सूरत में भी इस कॉल को थोड़ा सा पोस्टपोन किया जा सकता है। और ये भी हो सकता है कि पहले मरहले में जो उन्होंने सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज को अपील करनी है कि अपनी रेमिटेंसेस कम करें, उसकी एक कॉल जरूर दे दी जाए। और फिर जो उसका दूसरा मरहला है जो पाकिस्तान में आपने लोगों को कहना है सिविल नाफरमानी के लिए, वो शायद अभी थोड़ा और आगे चला जाए और मे बी वो कुछ दिनों के बाद उसके ऊपर कोई ऐलान हो। तो इस दौरान अब हुकूमत के पास टाइम तो ये अच्छा है क्योंकि हुकूमत इस वक्त प्रेशर में भी है, उन्हें बैन अवी तौर पर भी पता है कि ये चीजें हो रही हैं, तब्दीलियां आ रही हैं और प्रेशर भी आ रहे हैं। तो उनके लिए भी अच्छा है कि अगर PTI ने भी मुज़ाकरात के लिए हामी भरी है, कमेटी भी बनाई है, तो वो भी कुछ संजीदगी दिखाएं और उनके जो पीछे एस्टैब्लिशमेंट है वो हुकूमत के थ्रू ही सही, लेकिन उनको ये गो अहेड दे दे। जाहिर है
اگر وہ اسٹیبلشمنٹ خود براہ راست آ کے نہیں بھی بات کرے گی تو کم از کم ان کو سپورٹ کرے گی حکومت کو، تو پھر ہی وہ بات چیت کر سکیں گے نا. حکومت اپنی مرضی سے اکیلی تو جا کے بات چیت نہیں کر سکتی، نہ کوئی فیصلہ کر سکتی ہے. تو یہ ایک اچھا ٹائم ہے. اگر یہ پورا رجیم اس بات کو سمجھتا ہے کہ ہم نے ملک کو کرائسس سے نکالنا ہے تو پھر اس بات کے لیے بالکل یہ دو مطالبات اتنے کوئی مشکل نہیں ہیں اس حکومت کے لیے. پہلا مطالبہ کہ جو جوڈیشل کمیشن ہے وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ سارے کیسز ختم کر دو، 9 مئی بھی ختم کر دو، 26 نومبر یا کوئی اور بھی معاملات بالکل ہماری مرضی کے مطابق کر دو. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر انکوائری کر لیں آپ. تو آپ انہیں ایک کمیشن بنا کے دے سکتے ہیں. کون سا کمیشن نے کوئی 2 دن کے اندر رپورٹ دے دینی ہے؟ ظاہر ہے تھوڑا ٹائم ٹیکنگ معاملات ہوتے ہیں یہ، تو ظاہر ہے اس میں وقت لگے گا. تو آپ یہ کمیشن ان کو دے سکتے ہیں. دوسرا، اگر وہ اپنے قیدیوں کی رہائی کہہ رہے ہیں تو اس میں بھی کوئی ایسی میرا خیال ہے مذائقے والی بات نہیں ہے. بہت سے جو ان کے لیڈرز ہیں وہ ابھی تک کارکن وغیرہ ان کے یہ جیلوں میں فضول ہی قید ہیں، اور انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے اوپر بھی ایکسٹرا بوجھ پڑا ہوا ہے بلا وجہ، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ ان کے اوپر صرف سیاسی قیدی ہونے کی وجہ سے مقدمات ہیں، ادروائز یہ کوئی واقعی میں دہشت گرد تھوڑی ہیں سارے کے سارے کارکن وغیرہ. تو اب یہ سارے آپ کے اپنے فائدے میں بھی دونوں چیزیں جائیں گی. سسٹم کے اوپر اتنا بوجھ پڑا ہوا ہے، یہ کارکنوں کو گھر بھیجیں، ان کے لیڈرز کو گھر بھیجیں اور انہیں کمیشن دے دیں. اس سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، نہ آپ کی حکومت جائے گی، نہ آپ کا اقتدار جائے گا، نہ آپ کے لیے کوئی اور مسئلہ ہوگا. آپ باقی عمران خان کی رہائی کے اوپر فردر نیگوشیٹ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر بات چیت بھی ہو سکتی ہے، اور وہ جو ایک آگے ان کے کیسز ہیں اس کے حوالے سے ایک ڈیو پروسیس بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ 2 کام بھی اگر کیے جائیں کہ کارکنوں کو پکڑ دھکڑ مار پیٹ یہ وہ سب جو فسطائیت کا ایک بازار گرم ہے، اگر یہ ختم کر کے اور جو آپ کی کمیشن بنا دی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن حکومت یہ بھی نہیں کرے گی کیونکہ حکومت جو ہے وہ کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں ہے. یہ صرف یہ کر سکتے ہیں کہ لوگوں کے خلاف نیگیٹو مہم چلا لیں. یہ صرف سوشل میڈیا اور میڈیا کے اوپر آ کے پروپیگنڈا کر کے سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے یہ اپنا نیریٹو بنانے میں اور اپنے نیریٹو کی فتح کو یقینی بنانے میں کوئی کردار ادا کر سکتے، تو ان کی بھول ہے. اب حال ہی میں انہوں نے جو ایک اہم تعیناتی ہوئی ہے امریکہ کی رچرڈ گرینل کی، اس کے اوپر آج جیو نیوز نے ایک جو ہیڈ لائن لگائی ہے وہ آپ اندازہ لگائیے، جو اخبار میں بھی چھپی ہے، ان کے جو ٹی وی چینل ہے اس سے بھی پوسٹ ہوئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم جنس پرست رچرڈ گرینل کو جو ہے وہ مشیر لگا دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے. تو بہت ہی ایک نیگیٹو ریمارکس کے ساتھ انہوں نے ان کی خبر بھی فائل کی ہوئی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ یہ جی آن لائن زہریلے بیانیے کے حوالے سے مشہور ہیں، خواتین کے حوالے سے بھی بیہودہ ریمارکس دیتے ہیں، ذاتی حملے میڈیا پر کرتے ہیں، سیاسی مخالفین پر کرتے ہیں، اور ان کی ٹویٹس وغیرہ اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ بہت ہی زہریلی ہوتی ہیں، اور یہ ہم جنس پرستی کے الزامات بھی ان کے اوپر ہیں اور اس کا بھی یہ شکار ہے. تو یہ انہوں نے آج ان کی خبر چھاپی. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ایک ایڈمنسٹریشن جو آ رہی ہے یا آ چکی ہے آلموسٹ، آپ اس کے حوالے سے یہ خبر چھاپ رہے ہیں، اور یہ آپ کی جو امریکی ایمبیسی ہے وہاں پر بھی یہ خبر جا رہی ہے، اور سب کو پتا ہے کہ اس وقت جنگ جیو جو ہیں وہ اس حکومت کے ساتھ بالکل یکجان دو قالب والی صورتحال ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزوں کا کوئی اچھا تاثر جائے گا؟ ایک طرف آپ کوشش کر رہے ہیں کہ آنے والی ایڈمنسٹریشن آپ کے ساتھ بھی اسی طرح دست شفقت رکھے جیسے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے رکھا ہوا تھا، تو دوسری طرف اگر آپ ان کو یوں ملائن کریں گے، ان کی ایڈمنسٹریشن کو یوں ملائن کریں گے، تو کیا وہ آپ کے ساتھ یہ والے حالات رکھیں گے؟ لیکن جب آپ کا دماغ کام نہیں کر رہا ہوتا نا انڈر پریشر آ کے، پھر آپ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں جو آپ کو یہ رجیم اس وقت کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہ الزامات لگانے وغیرہ کا سلسلہ صرف عمران خان یا پی ٹی آئی تک محدود نہیں ہے. یہ اس قدر اپنی غصے، نفرت، بغض اور شکست دیکھ کر اتنے خوفزدہ ہو چکے ہیں کہ اب یہ جو امریکی کیبنٹ ہے ان کے اوپر بھی الزامات لگانے سے باز نہیں آ رہے. ورنہ یہی جو امریکی رجیم ہے ان کو پہلے کتنے پسند تھے اور یہ کہتے تھے کہ انہوں نے تو وینٹیلیٹر لگائے ہوئے ہیں، ہم مر جائیں گے اگر انہوں نے ہاتھ اٹھا لیے. تو یہ ان کی صورتحال ہے. دوسری طرف یہ کیا کرتے ہیں کہ جو آج بھی جتنی کوشش یہ کر سکتے ہیں عمران خان کو لوگوں سے دور رکھنے کی، اس حوالے سے جو بات چیت کی میں بات کر رہی تھی، تو آج علی امین گنڈا پور صاحب بھی پہنچے ڈیالہ جیل اور انہوں نے بھی عمران خان صاحب سے ملاقات کرنی تھی. اور یہ ممکن ہے کہ چونکہ ایک حکومت کی تبدیلی کی بازگشت بھی چل رہی ہے کے پی میں، اور پھر سول نافرمانی کا ایک عمران خان صاحب کا فیصلہ بھی ہے، تو علی امین گنڈا پور صاحب کو یہ کنوے کیا جا رہا ہے کہ اگر سول نافرمانی کی تحریک چلائی گئی تو پھر آپ کی حکومت تو نہیں بچنے والی. اب ظاہر ہے ان تمام معاملات کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب سے مشاورت بھی کرنی ہے. لیکن آج جب علی امین گنڈا پور صاحب پہنچے تو ان کو ملاقات نہیں کرنے دی. وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں،
لیکن آپ اندازہ لگائیے کہ ان کو جیل کے دروازے سے واپس بھجوا دیا گیا ہے. اور علی امین گنڈا پور صاحب جب اس سے پہلے بڑے بڑوں کی آشیرواد سے آتے ہیں تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے ان کو پروٹوکول سمیت اندر بھی جانے دیا جاتا ہے اور ان کی ملاقات کے اہتمام کروائے جاتے ہیں. جب کہیں سے اجازت ہوتی ہے تو پھر صبح 7 بجے بھی ملاقاتیں ہو جاتی ہیں. جب کہیں سے اجازت ہوتی ہے تو علی امین کی بیک ٹو بیک 2 دن بھی ملاقاتیں ہو جاتی ہیں. اور جب اجازت نہیں ہوتی، جب کوئی پیغام رسانی نہیں کرنی بلکہ وہ اپنے طور پہ کوئی مشاورت کرنے گئے ہیں، تو پھر ان کو اڈیالہ کے دروازے سے واپس بھی بھجوا دیا جاتا ہے. تو علی امین گنڈا پور کے اوپر بھی اس وقت جو ہے ان کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا یہ میسیجنگ کا کہ جناب اب آپ بھی تیار ہو جائیں، آپ کو بھی ہم سپیئر نہیں کریں گے. اگر آپ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم سے بھی بنا کے رکھیں اور ادھر عمران خان کی بھی بات فالو کرتے رہے تو یہ ہوگا نہیں. عمران خان کی بات فالو کریں گے تو پھر آپ کو حکومت سے جانا پڑے گا. علی امین نے جو پچھلی 1-2 تقریریں کی ہیں اس سے تو یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ بڑا اگریسو کھیل رہے ہیں، لیکن تقریریں تو اس سے پہلے بھی وہ اگریسو کر چکے ہیں. کیا حتمی طور پر وہ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے صرف عمران خان کا جو ویژن ہے، جو ان کی تحریک کا ایک مقصد ہے، اسی کے پیچھے چلنا ہے، یا انہوں نے اب واقعی کشتیاں جلا دی ہیں؟ یہ فیصلہ علی امین کا کیا ہے اور کس طرح سے ہے یہ آپ کو اگلے چند دنوں میں ہی پتہ چل جائے گا. باقی پرویز خٹک صاحب کو متحرک کیا گیا ہے اور ان سے کوئی پتہ نہیں آخری کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ان کے ساتھ مل ملا کر حکومت کی تبدیلی کے لیے کچھ کیا جائے. کیا اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں یہ نہیں پتا، لیکن مختلف خبریں اس سلسلے میں آ رہی ہیں. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں، وفاق میں کچھ انہیں ذمہ داری دی جائے گی. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ان کو کوئی یہ اسائن کیا گیا کہ انہوں نے کوئی فارورڈ بلاک بنانا. لیکن فارورڈ بلاک وہ کیا بنائیں گے؟ ان کی تو کوئی ایک سیٹ نہیں ہے وہاں پر کے پی اسمبلی میں، تو وہ کیا تبدیلی لا سکتے ہیں؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ ان سے اب کیا بیچارے سے نکالنا ہے. محسن نقوی صاحب کی بھی پچھلے دنوں ان سے ملاقات ہوئی تھی، لیکن یہ سب لوگ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں میری تو سمجھ میں کچھ نہیں آتا. یہ سارے فیلڈ لوگ ہیں اور یہ تمام مسترد شدہ لوگ ہیں. ان کو نہ تو عوام کی کوئی پذیرائی حاصل ہے، نہ اسمبلی کے اندر ان کی کوئی پذیرائی ہے، تو یہ کیا کر سکتے ہیں؟ نہ یہ بات چیت میں کوئی خاص کردار ادا کر سکتے ہیں. تو کیوں ان کو اتنا ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے میری سمجھ سے باہر ہے. لیکن یہ ساری باتیں اس وقت مارکیٹ میں چل رہی ہیں کہ ان کو بھی متحرک کرنے کے پیچھے شاید اسی قسم کی کوئی وجہ ہے. باقی جی ایک اور آخر میں بات کر دوں کہ عمران خان صاحب نے جو یہ فیصلہ کیا تھا یوم شہداء منانے کا، یہ سلسلہ اب آپ دیکھیے کہ بات کہاں تک جاری ہے کہ کل الجزیرہ نے بھی اس کے اوپر ایک رپورٹ تیار کی اور جو یہ سارا ایک ایونٹ ہوا اس کو کور بھی کیا، اور اس کے اندر علی امین گنڈا پور صاحب کی گفتگو بھی انہوں نے چلائی، اس کا کچھ حصہ بھی، اور پھر انہوں نے جو اپنی بھی اس میں ساری رپورٹنگ کی ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ واضح طور پر اس میں کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے گولیاں چلائی گئی ہیں اور لائیو ایمونیشن کا استعمال بھی کیا گیا ہے. تو عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ کہ یہ ہم نے کرنی ہے تقریب، یہ آپ کو صحیح ثابت اس لیے ہوتا ہے نظر آتا ہے کہ دیکھیے جب آپ کو ایونٹ کرتے ہیں تو جہاں آپ کے جو شہداء ہیں ان کی فیملی کو سہارا ملتا ہے اور ان کو لگتا ہے کہ ہماری جان ایسے گئی ہے، تو یہ نہیں ہے کہ کوئی اس کی قدر نہیں کر رہا یا کوئی اس کو ایکنالج نہیں کر رہا، بلکہ آپ کی جو تمام پارٹی ہے اس کے لیڈرز ہیں وہ ان کے ساتھ زمین پر بیٹھ کر اظہار یکجہتی بھی کر رہے ہیں، ان کے لیے دعا بھی کر رہے ہیں، قرآن خوانی بھی کر رہے ہیں. تو وہیں انٹرنیشنلی بھی اس کا ایک امپیکٹ ہے کہ اس کو ایک کوریج مل رہی ہے کہ جی یہ ایک ایونٹ ہوا ہے، اور بار بار یہ پھر بات ہو رہی ہے کہ گولی کیوں چلائی، اور یہ بات ہو رہی ہے کہ گولی تو چلی ہے اور شہادتیں بھی ہوئی ہیں. تو یہ بھی ایک چیز جو ہے وہ بڑی واضح ہوتی ہے. بہرحال جی اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو آگے آج عمران خان صاحب کی مزید جو گفتگو رپورٹ ہوگی اس میں کیا وہ فیصلے کرتے ہیں. لیکن بظاہر یہ بات کلیئر ہے کہ اگر آج نہیں تو 1-2 دن بعد جو ریمیٹنسز کے حوالے سے عمران خان اعلان کر سکتے ہیں اگر حکومت نے فوری طور پر نیگوسیشنز کے لیے کوئی رابطہ نہیں کیا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.